वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब सियासी मंजरनामे की बात कर लेते हैं, क्योंकि सियासी मंजरनामा खैबर पख्तूनख्वा से लेकर वफाक तक ही हलचल मचा रहा है। एक तरफ वज़ीर आला के उम्मीदवार सुहेल आफरीदी के खिलाफ कानूनी रुकावटों और दहशतगर्दी की सहूलत कारी के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, और ये भी कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद की हदूद में उन पर 6 से ज़ायद FIR दर्ज हैं। तो दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ अपने ही अरकान असम्बली की वफादारियों पर भी परेशान है। अताल और तारड़ के सख्त जुमले इत्तेहादी जमातों के नारे और अदम एतमाद की सरगोशियाँ ये बता रही हैं कि सियासत के ऐवानों में एतमाद का बहरान अब शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। ऐसे में मेरा सवाल ये है कि आया ये इल्ज़ामात और जवाबी बयानात महज सिर्फ सियासी दबाव डालने की कोशिश हो रही है, या फिर वाकई मुल्क की सियासत एक नए तूफान के दहाने पर खड़ी है? इसी में बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शेख रोहेल असगर साहब मौजूद है। शेख साहब, थैंक यू सो मच हो जाने का। सबसे पहले अगर वज़ीर आला की नामजदगी के हवाले से बात की जाए तो उसके बाद वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील ने यह दावा किया है कि सुहेल आफरीदी के वज़ीर आला बनने की राह में कानूनी रुकावटें हैं, और उनका कहना था कि सुहेल आफरीदी को NCCI ने नोटिस दिया हुआ है कि जो उनकी असम्बली में तकरीर को सोशल मीडिया में तशहीर करने की वजह से दिया गया था। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के भी अली जफ़र ने ये दावा तो रद्द किया है कि असम्बली में तकरीर की तशहीर पर सुहेल आफरीदी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती, वो वज़ीर आला बन सकते हैं। अब गवर्नमेंट शायद ऐवान में तो आप उनको काउंटर नहीं कर सकते, लेकिन इस तरह के बयानात को आप किस तरह से देख रहे हैं? मेरा ख्याल में हम जिस टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं ना, ये उनका इंटरनल मामला है। अफरीदी साहब जाने वो क्या जफर साहब का बेटा जो है वो जाने, और देखिए मैं आपको गुजारिश करूं, बड़ी देर से मैं कह रहा हूं, जिस घर का सरबराह उस घर के अफराद के ऊपर ना हो या वो कमजोर पड़ जाए तो वो घर जो है वो बिखर जाता है। हम बड़ी असर से कह रहे हैं, और ये सब कुछ जो हो रहा है ये इमरान साहब के अपने रवैये की वजह से, उनकी अपनी आदत की वजह से हो रहा है, उनके अपने सोच और उनकी जो अना है, जो उनके अंदर तकब्बर छुपा है, बल्कि छुपा गया वो कई दफा नजर आता है, वो ये सब कुछ उसका किया जा रहा है। अगर आपने सियासत करनी है तो फिर आपको सियासत उसी तरह करनी होगी ना जिस तरह इस मुल्क का है रंग रूप है, उसी करेंगे ना। आप क्या जाके हिंदुस्तान में या आप इंग्लिस्तान में या आप अमेरिका में तो सियासत नहीं करेंगे ना। बाकी मैं इसलिए नाम नहीं ले रहा कि रशिया और चाइना में तो सियासत नहीं है, तो इसलिए मैंने उनका नाम नहीं लिया। मैं तो उनके नाम ले रहा हूँ जिसको आप समझिए बड़ी वो महजब कौम है। महजब कोई नहीं है, बस उन्होंने भी लबादा ही उड़ा हुआ है। जिस मुल्क का वज़ीर आज़म तो नहीं, सदर डोनाल्ड ट्रंप है, अल्लाह ही है, बस खुदावंद करीम रहम करे। इसलिए मेरा अपना ख्याल है कि ये इमरान साहब को बड़ा ठंडे दिमाग से सोचना पड़ेगा। इस तरह तो वो सब कुछ अपना गंवा देंगे और फायदा कुछ नहीं होगा, नुकसान होएगा। और इस वक्त वो जो नुकसान है वो इनफैक्ट खान साहब का तो शायद इतना नहीं है, लेकिन इस इंस्टीट्यूशन जिसको हम डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन कहते हैं उसका बहुत नुकसान है। लोगों का आपको याद होगा कि जब भी कोई डिक्टेटर या कोई आमिर आता है तो उस वक्त आता है जब आप इंटरनली कमजोर हो जाते हैं, जब लोगों का आप पे एतबार और एतमाद नहीं रहता या वो मुश्किलात में घिरे होते हैं, तो उस वक्त फिर वो ये सारा कुछ जो है ना वो खुल के सामने आ जाता है और वो उस पर फिर पराजमान हो जाते हैं। तो आपका आगे ही पहले ही आपका जो ये इंस्टीट्यूशन सबसे कमजोर तरीन इंस्टीट्यूशन जो है आपका वो ये डेमोक्रेसी है। अब आप उसको किस तरह मजबूत करते हैं, आप किस तरह इसकी देखभाल करते हैं, आप इसकी प्रोटेक्शन किस तरह करते हैं, तो आपसे डिपेंड करता है। और अगर आप नहीं करेंगे तो फिर ठीक है, जैसे आगे होता रहा वैसे अब भी होगा। आप रोते रहेंगे, पीटते रहेंगे, लेकिन मसला ये है कि आप लोगों को इल्जाम देते हैं, आप पहले अपने आप को ठीक करें। ठीक क्या मतलब, आप जिस मकसद के लिए हैं वो मकसद तो पूरा करें, आवाम की जो फलाह है उसका काम करें, मुल्क की मजबूती का काम करें, इंस्टीट्यूशंस को बिल्डअप करें।
تو پھر آپ کسی کے ساتھ بات کر سکتے ہیں نا, ادروائز تو ٹھیک ہے چلنے دیں جیسے چل رہا بس. تو مجھے یہ بھی بتائیں کہ خیبر پختونخوا میں جو وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہے, اس سے پہلے تحریک انصاف کے ارکان اسمبلی کی جانب سے وفاداریاں تبدیل ہونے کی باتیں کی جا رہی تھی اور یہ کہا جا رہا تھا کہ خدشہ ہے اس حوالے سے. پھر اسی کے پیش نظر جو جنید اکبر ہیں, انہوں نے بھی تمام ارکان کو کہا کہ آپ ملک میں ہی موجود رہیں گے, کہ ادھر ادھر نہیں ہوں گے. آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ارکان اپنا ووٹ اپوزیشن کو بھی دے سکتے ہیں؟ میں تو آپ کو یہی کہہ رہا ہوں, جب آپ کا سربراہ اوپر موجود نہیں ہے تو آپ پہ جو مرضی کریں. ایک بات تو یہ ہے. دوسرا یہ دیکھیں, میں نے کئی دفعہ یہ بات کی ہے کہ خیبر پختونخوا کا جو اس وقت وزیر اعلیٰ ہے, اس کے کان میں جا کے کہے خدا کے لیے یار تم وزیر اعلیٰ ہو, اس صوبے کے سربراہ ہو. گفتگو سے یوں لگتا ہے جیسے وہ چرسی چکا نہیں ہوتا, اس میں کوئی وہ جو بیٹھے ہوتے ہیں بھاگ دوڑ میں شامل ہوتے ہیں, جو آپ کی خدمت کرتے ہیں لڑکے, اور سامان لا کے دیتے ہیں, ان کی گفتگو اور آپ کے اس وزیر اعلیٰ کی گفتگو میں کوئی فرق نہیں ہے. اچھا. اور عجیب و غریب قسم کی گفتگو کرتا ہے وہ بھی. اور اس گفتگو سے obviously میرا اپنا ذاتی ہے, میں نہیں سمجھتا, میں گہرائی سے تھوڑی جانتا, لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ اس کے اپنے جو ممبران ہیں ان کے ساتھ بھی رویہ میرا نہیں خیال کہ بہتر ہے. تو پھر آپ کو پتا ہے جب ایسا کوئی موقع آتا ہے تو لوگ پھر اپنا غصہ تو نکالتے ہیں نا. بالکل. تو کیا کر لیں گے آپ, ان کا کیا کر لیں گے سوائے اس کے کہ آپ ایسے ہی باتیں کرتے رہیں گے, آپ ان کو دھمکاتے ڈراتے رہیں گے. تو وہ ڈرنے والے وہ بھی نہیں ہیں, وہ بھی پختون ہیں. وہ کون سا وہ کوئی اور کسی جہان کے رہنے والے ہیں, اچھی طرح جانتے ہیں, آپ کی عادات کو بھی جانتے ہیں, آپ کے حالات کو بھی جانتے ہیں. اسی لیے میں کہتا ہوں نا کہ بدتمیزی تو ہر کسی کو کرنی آتی ہے. گنڈا پور صاحب بدتمیزی کرتے ہیں تو بدتمیزی تو میرے خیال میں شاید بچے کو بھی آپ کہیں وہ بدتمیز ہے تو بدتمیزی تو اس کو بھی کرنی آئے گی. تو لہذا میرا اپنا خیال ہے کہ اگر آپ نے اپنی عزت کروانی ہے, آپ نے اس انسٹیٹیوشن کی عزت کروانی ہے, تو پھر آپ کو اپنے الفاظ پہ, اپنے کردار پہ, اپنی گفتار پہ بہت بالکل ایسے. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ بڑی پازیٹیو باتیں کر رہے ہیں, لیکن وزیر اطلاعات ہیں آپ کی جماعت سے, ان کا تعلق ہے عطا تارڑ صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا انتخاب کیا سہیل افریدی کا, وہ ممکنہ طور پہ اس وجہ سے کیا ان کو منصب پہ لانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ دہشت گردوں کو سہولت فراہم کریں گے. اس بیان کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ بات یہ ہے کہ میں آپ کی گزارش کروں, آپ نے ایک ابھی بات کی ہے کہ منفرد بیان دیا ہے, تو تارڑ صاحب خود بھی منفرد ہی ہیں. وہ کون سا بڑی مطلب چیز ہے, بڑی عام چیز تو نہیں ہے نا. وہ منفرد آدمی ہے اپنی ذات میں, خود ایک انسٹیٹیوشن. تو آپ اس کے بیانات کو اتنا مطلب نہ لیں اور ایسا نہ سوچیں. باقی بات یہ ہے کہ ان کو بیان دینا چاہیے, وہ وفاقی وزیر ہے, اور یہ جو دہشت گردی ہے یا یہ سارا معاملات ہیں یہ وفاق کی ذمہ داری ہے. وفاق اس کو کنٹرول کرتا ہے, آپ کی افواج پاکستان اس کو کنٹرول کرتی ہے. ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ دہشت گردی پہ آپ بالکل نظر رکھیں, آپ دہشت گردی کو پنپنے نہیں دیں گے, آپ اس کو ختم کر دیں گے, اور دوسری طرف کیا بیان دیں گے. بالکل. باقی منفرد ہے یار. سر آپ کی موجودگی کا فائدہ میں چاہ رہی ہوں تھوڑا سا آگے بڑھا جائے, اس پوائنٹ پر بھی تھوڑی روشنی ڈالیے گا. اتحادی ہیں ہم غلام نہیں ہیں, اس طرح کا نعرہ اب سامنے آ رہا ہے, اور پھر پی ٹی آئی کی جانب سے جو تحریک عدم اعتماد لانے کے حوالے سے پیشکش بھی کی جا رہی ہے. کیا حکمران اتحاد کو واقعی کوئی خطرہ ہے؟ اصل میں میں نے آپ کو آپ کے پہلے سوالات کے جواب میں بڑی تفصیل سے بات کی ہے. بالکل. اب پتہ نہیں, واللہ عالم مجھے نہیں پتا کہ ان کا اپنے اتحادیوں کے ساتھ رویہ کیسا ہے. اگر تو رویہ وہی تحقیق امیز ہے, ذلت امیز ہے, یا بدتمیزی والا ہے, تو میرے خیال میں پھر وہ بھی بدلہ لیں گے اس وقت. اچھا. میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ اگر آپ ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے, آپ ان کے کام نہیں کر رہے, آپ ان کی خدمت نہیں کر رہے, آپ ان کو ساتھ لے کے نہیں چل رہے, وعدے آپ پورے نہیں ہو رہے, صوبے کے لوگوں کو جو آپ کے پارلیمنٹیرینز ہیں ان کی دیکھ بھال نہیں کر رہے, ان کا انٹرسٹ کو واچ نہیں کر رہے, تو یہ بڑا سخت وقت آئے گا کہ آپ کے اوپر جس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور یہ یاد رکھے, جب انسان فرسٹریشن میں ہوتا ہے تو پھر وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اصول کیا کہتا ہے, وہ پھر یہ دیکھتا ہے کہ اس کو کہاں پہ کیسے چوٹ لگانی ہے اپنے مخالف. بالکل. تو یہ تو گنڈا پور صاحب کو سوچنا چاہیے تھا. اب یہ بہتر تو یہی ہے کہ ابھی بھی میرے خیال میں شاید اب تو ہر وقت نہیں ہے. اب دیکھیں, میں نے جو آپ سے عرض کیا کہ یہ ضرور کسی ایسی
मामलात का नतीजा है जो आपके हाथ से अब निकल गए हैं। इस सही। किस्म के बयान तभी आते हैं कि आप यहाँ छोड़ के ना जाएं, आप यहीं पे रहें, आप सबको इकट्ठा रखेंगे, आपको एक जगह बिठा के रखेंगे। ये उस वक्त होता है जब आप अपने अंदर से कमजोर महसूस कर रहे बिल्कुल। हैं। सही। बहरहाल आप भी इंतजार करें, मैं भी इंतजार कर रहा हूँ। चलें सर, इंतजार के नतीजा साथ। थैंक यू निकलता है। सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। शेख रोहेल असगर साहब हमारे साथ मौजूद थे, जो कि मुल्क की सियासत के ऊपर तबसरा कर रहे थे। ख़वातीन वज़ात, यहाँ पे वक्त हो जाता है एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा।